अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इसरार खान और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे सबसे पहले PIA के हवाले से। PIA की जो गुज़श्ता दिनों परवाज़ें मनसूख हुई है, उस हवाले से PIA का तर्जमान सामने आया है। मज़ीद आज हम बात करेंगे बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के हवाले से, जहां एक साबिक खातून खिलाड़ी जो है उसके साथ जिनसी हरासगी का एक वाक़या पेश आया है। और मज़ीद हम आखिर में बात करेंगे वस्ती एशियाई में एक नई डेवलपमेंट सामने आई है, जिसमें रशिया की जानिब से पहली बार माल बरदार ट्रेन जो है ईरान पहुंची है। तो ये तीनों जो स्टोरीज है, आज इन पे हम आपसे बात करेंगे। तो शुरुआत करते हैं हम सबसे पहले PIA के हवाले से। PIA की जो गुज़श्ता दिनों जो 15-20 दिनों से जारी हड़ताल के बाद जो परवाज़ें मनसूख हुई है, इस हवाले से PIA के तर्जुमान का जो बयान सामने आया है, जिसके मुताबिक परवाज़ों की मनसूखी हड़ताल नहीं बल्कि ऑपरेशनल वजूहात की बिना पर की गई थी। कौमी एयरलाइन PIA ने इतवार के रोज़ कहा कि हफ्ते के आखिर में परवाज़ों की मनसूखी की वजूहात जो बताई जाएगी, उसके मुताबिक शेड्यूल में तब्दीली, मौसमी हालात और दीगर ऑपरेशनल मसाइल थी। और उन्होंने इन खबरों की तरदीद की है कि इंजीनियरिंग स्टाफ की हड़ताल के बाइस परवाज़ें मुतासिर हुई। PIA के तर्जुमान ने अपने बयान में पाकिस्तान सोसाइटी ऑफ एयरक्राफ्ट इंजीनियर, जो कि इंजीनियर्स का एक इदारा है, इनकी बातों की भी तरदीद की है, जिसमें कहा गया था कि इंजीनियर्स तैयारों की हिफाजत और काबिल परवाज होने पर समझौता नहीं कर सकते। तर्जुमान के मुताबिक पाकिस्तान में फ़ज़ाई हिफाजत की जिम्मेदार इदारा पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी है, जो तमाम एयरलाइंस बशमूल PIA को सख्त बैनुल-अक़वामी मेयारात के मुताबिक रेगुलेट करती है। लिहाजा तैयारों की परवाज़ों की तब्दीली, इनकी परवाज़ों के लिए मौजूद रूट्स और शेड्यूल में तब्दीली, ये तमाम अमूर पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी की मंजूरी ही से अंजाम दिए जाते हैं। मजीद तैयारे की विंड स्क्रीन के हवाले से उनका कहना था कि मीडिया पर एक तैयारे की विंड स्क्रीन के नुकसान ज़दा तस्वीर जो कि गर्दिश कर रही थी, जिन पर PIA ने वजाहत दी है कि स्टील टेप का इस्तेमाल सैलेंट की खुश करने के लिए दौरान मुरम्मत तकनीकी अमल का एक हिस्सा होता है। इस अमल को गलत तौर पर यह जाहिर किया गया कि PIA के तैयारे टेप से जोड़कर उड़ाए जा रहे हैं, जो कि हकीकत के बिल्कुल बरक्स है। तर्जुमान ने मजीद कहा कि PIA इंतजामिया ने किसी इंजीनियर के खिलाफ कोई भी इंतकामी कार्रवाई नहीं की। ताहम तंजीम के खुद साख्ता सदर और जनरल सेक्रेटरी को इंतजामी तहकीकात के बाद बरतरफ किया गया। ये तहकीकात गुज़श्ता 4 माह से जारी थी। अलबत्ता बरतरफी के खतूत में यह लिखा गया है कि दोनों अफराद ने इंतजामिया की इजाज़त के बगैर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और सरकारी मालूमात मीडिया को फराहम की। इन्हें वजाहत के लिए बुलाया गया, मगर वो इंक्वायरी कमेटी के सामने पेश नहीं हुए, जिसके बाद इन्हें बाकायदा बरतरफ कर दिया गया। PIA के तर्जुमान ने मजीद कहा कि परवाज़ों की मनसूखी हड़ताल की वजह से नहीं बल्कि ऑपरेशनल और मौसमी वजूहात की बिना पर थी। मजीद उनका कहना था कि 2 इंजीनियर रहनुमाओं की बरतरफी 4 माह से जारी कार्रवाई का नतीजा थी, न कि हड़ताल का रद्द अमल। नाज़रीन, बात करते हैं बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के हवाले से, जहां जिनसी हरासानी के हवाले से एक इल्ज़ामात सामने आए हैं, जिसके मुताबिक जो कि साबिक कप्तान खातून कप्तान जहान आरा आलम की जानिब से लगाए गए हैं, और जिस पर बांग्लादेशी क्रिकेट बोर्ड ने साबिक विमेंस टीम की कप्तान जहान आरा आलम की जानिब से बोर्ड के साबिक और मौजूदा अहदेदारों पर जिनसी हरासानी के संगीन इल्ज़ामात की तहकीकात शुरू कर दी है और ऐलान किया कि इस मामले में ज़ीरो टॉलरेंस की पॉलिसी अपनाई जाएगी। 32 साल फास्ट बॉलर जहान आरा आलम ने गुज़श्ता हफ्ते एक YouTube चैनल को इंटरव्यू देते दावा किया कि साबिक सिलेक्टर और टीम मैनेजर मंजूराल इस्लाम ने चंद दीगर एहलकारों और मजीद चंद जो दीगर एहलकारों ने उन्हें 2021 और 22 विमेंस वर्ल्ड कप के दौरान मुख्तलिफ मौक़ों पर हिरासा किया। जहान आरा ने बताया कि वो इन वाक़यात की वजह से शदीद ज़हनी दबाव का शिकार रही और बिल आखिर वो कौमी टीम से बाहर होगी। उन्होंने कहा कि दीगर खवातीन क्रिकेटर्स को भी इस नौइयत के मसाइल का सामना रहा, लेकिन इंतकामी कार्रवाई के खौफ से वो बोल नहीं सकती। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के सदर अमीनुल इस्लाम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि तहकीकात मुकम्मल होने के बाद बोर्ड सख्त एक्शन लेगा, किसी को इस्तिस्ना हासिल ना होगा, ना कोई कोच, ना डायरेक्टर, ना स्टाफ, यहाँ तक कि वजीर आजम भी कानून से बालातर नहीं। बोर्ड ने इस मामले पर एक 3 रुकनी
انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی ہے جس کی سربراہی جسٹس ریٹائرڈ طاہر الحکیم کر رہے ہیں، جبکہ دیگر ارکان میں ڈائریکٹر بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ روباہا دولا اور بیرسٹر سروت سراج شوکلا شامل ہے۔ کمیٹی کو 15 ورکنگ دنوں میں رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت دی گئی ہے۔ اس دوران خواتین کرکٹ سے وابستہ چاروں اہلکاروں کو اسپیشل ڈیوٹی پر بھیج دیا گیا ہے تاکہ جو تفتیش ہو رہی ہے، جو تحقیقات ہو رہی ہے، اس کی شفافیت جو ہے متاثر نہ ہو سکے۔ امین الاسلام نے کہا کہ اگر الزامات درست ثابت ہوئے تو کسی کو معاف نہیں کیا جائے گا، لیکن چونکہ یہ معاملہ ذاتی نوعیت کا ہے اس لیے ملزمان کو بھی اپنے دفاع کا موقع دیا جائے گا۔ بورڈ کے سرکاری بیان میں یہ بھی مزید کہا گیا کہ بی سی بی اپنے تمام کھلاڑیوں اور اسٹاف کے لیے ایک محفوظ، باعزت اور پیشہ ورانہ ماحول فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے اور تحقیقات کے نتائج کی روشنی میں مناسب کارروائی کی جائے گی۔ جہان آرا عالم بنگلہ دیش کی طویل عرصے تک نمائندگی کرتی رہی ہے۔ اپنے کیریئر کے دوران انہوں نے ون ڈے کرکٹ میں 48 وکٹیں جبکہ T20 میں 60 وکٹیں حاصل کی، جبکہ کل 135 ون ڈے میچز میں انہوں نے حصہ لیا۔ منجورال اور اسلام جن کی عمر 46 سال ہے اور بائیں ہاتھ کے یہ فاسٹ بولر ہے، انہوں نے 1999 سے 2004 کے دوران 12 ٹیسٹ اور 34 ون ڈے میچز بنگلہ دیش کی جانب سے کھیلے اور بعد میں کوچنگ اور مینجمنٹ کے عہدوں پر فائز رہے۔ اور ناظرین بات کریں گے ہم سب سے آخر میں وسطی ایشیائی میں جو نئی ڈیولپمنٹ سامنے آئی اس حوالے سے کہ پہلی بار روسی مال بردار ٹرین جو ہے وہ ایران پہنچی اور نئے راستوں سے ہوتے ہوئے جب یہ ایران پہنچی تو اس کا ایک پرتپاک استقبال ہوا اور یہ وہ پیش رفت ہے جو کہ پہلی بار سامنے آئی ہے اور ایک مال بردار ٹرین جو کہ ایران پہنچی ہے اور ایران اور وسطی ایشیائی خطے کے درمیان بڑھتے ہوئے تجارتی تعلقات میں ایک اہم سنگ میل سمجھا جا رہا ہے۔ نئی ریلوے راہداری جسے بین الاقوامی شمال جنوب ٹرانسپورٹ کوریڈور اور اس کا حصہ کہا جا رہا ہے، روس کو مغربی پابندیوں کے اثر سے نکالنے میں مدد دے گی۔ یہ 62 کنٹینروں پہ مشتمل روسی مال بردار ٹرین روس سے قازقستان گئی اور وہاں سے ترکمانستان کے راستے 12 دن میں تقریباً 900 کلومیٹر کا سفر طے کر کے ایران کے شمالی ریلوے اسٹیشن میں پہنچی ہے۔ ایران کے سرکاری ذرائع کے مطابق یہ ٹرین بندر عباس تک پہنچنے کے بعد ایرانی بندرگاہوں کے ذریعے خلیجی ممالک، بھارت اور مشرق وسطی کے دیگر حصوں تک سامان کی ترسیل اور منتقلی کرنے میں معاون ثابت ہوگی۔ اس سے ایران کو ٹرانزٹ فیس، تجارتی آمدن اور خطے میں ایک لازمی تجارتی گزرگاہ کے طور پر ایک نئی حیثیت حاصل ہو جائے گی۔ روس کے لیے راستہ نہ صرف وقت کی کمی ہے بلکہ لاگت کے لحاظ سے انتہائی موزوں ہے، بلکہ اسے یورپی یونین کی تجارتی نثار سے بھی آزاد کرتا ہے۔ دوسری جانب ایران کے لیے یہ راستہ مغربی پابندیوں کے باوجود اپنی جغرافیائی اہمیت کو منوانے اور وسطی ایشیا سے بحیرہ ہند تک رسائی کے خواب کو حقیقت بنانے کے لیے ایک محفوظ راستہ ہے، اور دونوں کے لیے یہ روٹ جو ہے یہ اور ایران کے لیے 1 to 1 کے ایک پوزیشن ہے، اور اگر یہ منصوبہ کامیابی سے جاری رہا تو آنے والے برسوں میں روس اور ایران کے درمیان سالانہ تجارتی حجم کئی گنا بڑھ سکتا ہے، اور چین سمیت دیگر ایشیائی ممالک بھی اس راہداری میں اپنے سامان کی ترسیل میں دلچسپی ظاہر کر سکتے ہیں، اور یہ اس بات کی علامت ہے کہ مشرقی طاقتیں اب عالمی تجارتی اور سپلائی لائن چین جو بھی ہے جس میں مغرب کی بہت زیادہ اجارہ ہے، اس کو توڑنے کے لیے عملی اقدامات کر رہی ہے۔ تو ناظرین یہ تھی ہماری آج کی ٹاپ ڈیولپمنٹ جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔